देखिए दोस्तों, शादी के बाद की जिंदगी अगर खुशगवार और खुशहाल गुजारनी है ना, तो अपनी बीवी को बीवी कम बल्कि दोस्त ज्यादा रखना पड़ेगा। और बीवी होती भी आपकी एक दोस्त है, एक हमसफर होती है। बीवी हर रास्ते का साथी होती है, इसलिए अपनी बीवी को दोस्त बनाने में क्या एतराज है। लेकिन निरे लोग होते हैं जो शर्माते हैं या झिझकते हैं या कुछ और सोचते हैं कि अपनी बीवी को भाई हम अपना दोस्त क्यों बनाएं और दोस्त कैसे बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम बीवी को दोस्त बनाने का तरीका जानने की कोशिश करेंगे कि हम किस तरह से अपनी बीवी को दोस्त बना सकते हैं, किस तरीके से हम अपनी बीवी की नजदीकियां हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली चीज है कम्युनिकेशन। अपनी बीवी से खुलकर बात करें। किसी भी मौजू पे, किसी भी टॉपिक पे जो भी बात हो ना, वो अपनी बीवी से खुल्लम खुल्ला करें। एकदम ऐसे बात करें जैसे आप अपने दोस्तों के ग्रुप में करते हैं। जैसे आप अपने दोस्तों के साथ चाय पे गपशप करते हैं या कहीं तफरी करने के लिए, घूमने फिरने के लिए कहीं भी अपने दोस्तों के साथ जब जाते हैं, तो इस तरीके से अपनी बीवी के साथ खुलकर बात करें और अपनी बीवी की बात को ध्यान से सुने। उसकी ख्वाहिशात, जज्बात और उसके मसाइल को समझने की कोशिश करें। बातचीत के दौरान अपनी बीवी को भरपूर इज्जत दें और सब्र का मुजाहरा करें, यानी कि सब्र से अपनी बीवी की बात सुने, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। और दूसरा तरीका है ट्रस्ट, भरोसा, एतमाद। एतमाद की बुनियाद पर रिश्ता मजबूत होता है। हमेशा ध्यान रखना, कोई भी रिश्ता है तो वो भरोसे की ही बुनियाद पर कायम होगा। हमारा और रब का जो रिश्ता है वो एक यकीन का ही तो रिश्ता है कि हमारा रब है, वरना रब को किसने देखा, एक ट्रस्ट ही तो है। तो ट्रस्ट हर रिश्ते में बहुत ही ज्यादा अहम है। हस्बैंड वाइफ के रिश्ते में भी ट्रस्ट बहुत ही जरूरी है। कभी भी अपनी बीवी से झूठ ना बोलें और अपनी बातों में हमेशा सच्चाई रखें। कोई भी झूठ ना बोलें अपनी बीवी से। क्यों झूठ बोलना है यार, जब गलत नहीं है और बीवी है तो फिर क्यों किसी की तरफ नजरें उठाएं, है ना। बीवी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जायज तरीके से हमें अपनी ख्वाहिशें उसके जरिए पूरी करने का हुक्म दिया है और उसमें भी सवाब रखा है। तो भाई हम बेवकूफ हैं जो किसी और की तरफ देखेंगे और अपनी बीवी से हम झूठ बोलेंगे। नहीं, झूठ नहीं बोलना है। छोटी छोटी चीजों में भरोसा दिखाएं और इसको बरकरार रखने की कोशिश करें। टाइम अपनी बीवी को भरपूर देना है। समय का बहुत अहम योगदान है। समय बड़ा बलवान होता है दोस्तों, इसलिए अपनी बीवी के साथ वक्त गुजारें। ये ना कि बस आए, सो गए, धड़ाम से गिर पड़े उल्टे सीधे और बीवी से कोई बातचीत करनी ही नहीं है, ठीक है ना। बाहर से जब अपने घर पे आए तो अपनी बीवी के साथ गपशप करें, बाहर की बातें थोड़ा उसके सामने छेड़ें, उसके साथ कुरान और हदीस की बातें करें। उलमाए किराम के बयानात अपनी बीवी के साथ बैठकर सुने। वो फिल्में देखने से बहुत अच्छा है, क्योंकि आप ही अपनी बीवी को और अपनी नस्लों को दीनदार बना सकते हैं जब आप अपनी बीवी के साथ कुरान और हदीस से रिलेटेड बातें करेंगे, उलमाए किराम की तकरीरें सुनेंगे, स्कॉलर के बयानात सुनेंगे, कुरान और हदीस के तर्जुमे ट्रांसलेट सुनेंगे। तो जाहिर सी बात है फिर आपकी बीवी भी जो है अपनी औलाद को वही चीजें सिखाएगी। इससे आपकी औलाद और आपकी नस्लें भी संवर जाएंगी। अपनी बीवी के साथ खाना पकाएं। जब भी, जैसे अक्सर संडे को छुट्टी होती है तो संडे का वक्त जो है अपनी बीवी के साथ खाना बनाया करें। ये तो सुन्नत है यार। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी बीवी के साथ काम किया करते थे, आटा गुनवाया करते थे। हमारे नबी भी अपनी बीवी के साथ काम किया करते थे। तो ये तो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और चौथी जो चीज है वो है रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट बहुत जरूरी है। किसी भी रिलेशन में अगर इज्जत नहीं है, वो कहते हैं ना कि एक छोटा सा बच्चा होता है ना, उसकी भी एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, उसकी भी इज्जत होती है। तो हमें बीवी की इज्जत का, रिस्पेक्ट का बहुत ख्याल रखना है। एक दूसरे का एहतराम करें, भरपूर इज्जत करें और उनके फैसलों को माने। मतलब बीवी भी अगर कोई फैसला कर रही है या अपनी राय दे रही है तो उसे माने, ना कि बिल्कुल झिड़क दें कि अरे तू क्या जानती है मेरे सामने। नहीं, बीवी है आपकी, हमसफर है, वो आपको मशवरा दे सकती है, आपको राय दे सकती है, आप लेंगे। पांचवी चीज जो है दोस्तों वो है सपोर्ट। अपनी बीवी का सपोर्ट हर हाल में करें। पूरी दुनिया भी अगर उसके खिलाफ हो जाए, उसे ऐसा लगना चाहिए कि अगर मेरे खिलाफ सारी दुनिया है तो मेरा हस्बैंड, मेरा शौहर मेरे साथ खड़ा रहेगा। ये यकीन उसे होना चाहिए। ऐसा सपोर्ट आपको उसे हर सूरत दिलाना ही पड़ेगा। खास तौर पर मुश्किल वक्त में वो अगर अपने ख्वाब बयान कर रही है तो उसके ख्वाबों में उसका साथ दें और उसकी भरपूर मदद करने की कोशिश करें। छठी चीज है खुशी। दोस्तों, खुशी ना हर किसी को नहीं मिलती है। करोड़ों अरबों पति लोग हैं, लेकिन वो भी अपनी लाइफ स्टाइल में खुशियां नहीं जी पाते। खुशियां बड़ी मुश्किल से मिलती हैं। तो मजे से अपनी बीवी के साथ अपना रिश्ता खुशी खुशी गुजारें, अपने रिश्ते में खुशियां भरें।
ایک دوسرے کے ساتھ ہنسیں اور خوشگوار لمحات گزاریں، خوشگوار زندگی، خوشحال وقت ایک دوسرے کے ساتھ گزاریں، زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو مل کر منائیں۔ بڑی خوشیاں ضروری نہیں ہے ہمیں ملیں، ہم چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو بڑی بنا سکتے ہیں، چھوٹے چھوٹے عام موقعوں کو ہم بڑا اور خاص موقع بنا سکتے ہیں۔ اور ساتویں چیز جو ہے دوستو وہ ہے فارگیونیس، یعنی کہ اگر بیوی سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، بیوی سوری بولے نہ بولے یار، پھر بھی معاف کر دو۔ بیوی ہے آپ کی ہمسفر ہے، ہر سچویشن میں آپ کا ساتھ دینے والی ہے، تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ بھی ہر سچویشن، ہر حال میں، ہر حالت میں اس کا ساتھ دیں، غلطیوں کو معاف کرنا سیکھیں اور دل میں کینہ، میل بالکل پیدا نہ کریں اپنی بیوی کے لیے۔ بالکل اپنا دل بالکل صاف رکھ کے، غلطی ہو جائے کوئی بات نہیں ہے، اسے سمجھائیں، اسے معاف کریں۔ جو بھی مسائل، جو بھی لڑائی جھگڑا آپ کی بیوی سے ہو جائے، اس کو جلد سے جلد حل کرنے کی کوشش کریں اور گلے شکوے دور کر کے ایک دوسرے کو باہوں میں بھریں اور سب چیزیں بھلا دیں ایک دم، اور خوشحال زندگی جئیں اپنی بیوی کے ساتھ۔ اور آٹھویں چیز جو ہے دوستو وہ ہے کامن انٹرسٹیڈ، مطلب ایک جیسی دلچسپیاں۔ آپ کی بیوی کو اگر کسی چیز میں دلچسپی ہے تو آپ بھی اس چیز میں اپنی دلچسپی دکھائیں۔ کوئی چیز آپ کی بیوی کو اچھی لگ رہی ہے تو آپ بھی اس میں اس کا سپورٹ کریں اور آپ بھی اپنی دلچسپی دکھائیں، تاکہ آپ کی بیوی کو لگے کہ ہاں میرا شوہر میری پسندیدہ چیزوں کو بھی پسند کر رہا ہے۔ کوئی سوٹ جیسے اگر بیوی کو پسند آ گیا ہے تو اسے جھڑکیں نہ، بلکہ اس کا دل رکھیں اور اسے بتائیں کہ ہاں مجھے بھی یہ سوٹ پسند ہے، اسے بھی بڑھاوا دیں۔ جیسے آپ کو کرکٹ پسند ہے اور آپ کی بیوی کو بیڈمنٹن پسند ہے، چڑیا بلہ پسند ہے، تو آپ اپنی بیوی کے ساتھ چڑیا بلہ کھیلیں، بیڈمنٹن کھیلیں۔ اور اگر آپ کی بیوی کو کوئی اعتراض نہ ہو تو بیوی آپ کے ساتھ کرکٹ کھیلے، ٹینشن فری یار۔ اب نویں چیز جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، لو اینڈ رومانس۔ اس کے بغیر پوری زندگی بیکار ہے ہسبینڈ وائف کی۔ اصلی چیز جو ہے دوستو وہ رومانس ہے، پیار ہے، محبت ہے۔ اس کے بغیر زندگی ادھوری ہے۔ اگر کسی کی لائف میں رومانس نہیں ہے اور کسی کا شوہر اگر اپنی بیوی کو رومانٹک لائف نہیں دے پا رہا ہے، سیکشول ڈیزائر پوری نہیں کر پا رہا ہے، تو اسلام نے بھرپور حکم دیا ہے کہ وہ اپنے شوہر سے طلاق لے سکتی ہیں۔ اور یہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جن لڑکیوں کو گھٹ گھٹ کر جینا پڑ رہا ہے، رومانٹک لائف نہیں ہے ان کے شوہر رومانٹک نہیں ہے اور ان کے ساتھ پیار محبت سے برتاؤ نہیں کرتے، ان کے ساتھ سیکس بھی نہیں کرتے، ہم بستری بھی نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ خلا لیں، طلاق لیں اور کوئی اور دیکھیں جس کے ساتھ آپ لو اینڈ رومانس والی زندگی جی سکیں۔ محبت اور رومانس کو رشتے میں برقرار رکھیں، چھوٹے چھوٹے محبت بھرے کام کریں، جیسے کہ گلاب دینا یا محبت بھرا پیغام بھیجنا، میسج بھیجیں کوئی محبت بھرا۔ آپ آفس میں پہنچ گئے، بیوی آپ کی گھر پہ ہے اور آفس میں پہنچ کر آپ نے اپنی بیوی کو ایک میسج کر دیا، میری جان آپ کی بہت یاد آ رہی ہے، کیا آپ چھوٹے ہو جائیں گے؟ نہیں، بلکہ آپ کی بیوی کی نظروں میں اور آپ کی بیوی کے دل میں آپ کی قدر، عزت، محبت سب کچھ بڑھ جائے گی۔ ایک دوسرے کی تعریف کریں اور محبت کے الفاظ استعمال کریں، بار بار محبت کا اظہار بیوی سے کریں، کیونکہ یہ چیزیں بہت بیویوں کو پسند آتی ہیں اور عورت کی سب سے بڑی خوشی جو ہے وہ رومانس ہی میں ہے۔ اس لیے اپنی بیوی کے ساتھ بھرپور رومانس کریں، بھرپور طریقے سے سیکس کریں۔ یار اسلام کا کانسیپٹ ہی بالکل الگ ہے۔ یہی کام اگر آپ نکاح سے پہلے کرتے ہیں تو آپ کو گناہ ملے گا، اس کی سزا یہ ہے کہ 100 کوڑے مارے جائیں۔ لیکن اگر آپ نکاح کر کے سیکس کرتے ہیں، اپنی وائف کے ساتھ رومانس کرتے ہیں، ہر منٹ پہ، ہر سیکنڈ پہ آپ کو نیکیاں ملتی ہیں۔ یہ کانسیپٹ ہے اسلام کا۔ تو آپ اپنی بیوی کے ساتھ رومانس بھری لائف جئیں گے، اپنی بیوی کے ساتھ سیکس کریں گے، ہم بستری کریں گے، تو آپ کو بہتیرا ثواب ملے گا۔ سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دونوں پارٹنرز کو ایک دوسرے کی عزت اور محبت کا بھرپور خیال رکھنا چاہیے، دونوں کو عزت اور محبت دینی چاہیے تاکہ رشتہ مضبوط اور خوشگوار رہے۔